अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब बहनें खैरियत तो आफियत से हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ अमा में रखें, खैरियत तो आफियत से रखें, दीन और ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमाए। और अल्लाह ताला दुनिया में जहाँ कहीं मोमिन है, अल्लाह ताला सभी की तरफ अपनी रहमत के दरवाज़ों को खोल दे। जो मज़लूम है अल्लाह ताला उनकी मदद फरमाए, जो हाजतमंद है अल्लाह ताला उनकी हाजतों को पूरा करे, जो इस्लाम के लिए खड़े हैं अल्लाह ताला उनको अपने ईमान पर इस्तिक़ामत अता फरमाए। अल्लाह ताला इस्लाम को गालिब करे, इस्लाम के दुश्मनों को मग़लूब करे। अल्लाह ताला मोमिनों की हिफाजत फरमाए और जो कोई मोमिनों के खिलाफ खड़ा है अल्लाह ताला उनको नेस्त नाबूद कर दे। आमीन। शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम लना बिल खैर। मैं थोड़ा ग्रामर टच करना चाह रही थी आप लोगों को। चलिए, रोहिन है आप। जी रोहिन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू बाजी। वालेकुम अस्सलाम। ये आपके बेटे फिल सो मादी। जी बाजी। हाँ जी बाजी, सो गए। अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अच्छा। तो दुआ करते रहती हूँ कि वो सो जाए मेरी क्लास के वक्त में। नहीं भाई, आपका हैंड रेस अल्हम्दुलिल्लाह। देखती हूँ तो लगता है कि आप फ्री हैं। जी चलिए, अल्लाह। हाँ बाजी, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। जी, फिल मादी इहदी, उसने हिदायत पाई। इहत इब्तदा। जी। सॉरी, इहतदा। जी, हम्म। इहतदा उसने हिदायत पाई। इहतदौ उन सब ने हिदायत पाई। इहतदैता आपने हिदायत पाई। इहतदैतुम आप सब ने हिदायत पाई। इहतदैतु मैंने हिदायत पाई। इहतदैना हम सब ने हिदायत पाई। माजी में, मुदारी में। यहतदी उसने हिदायत पाई या पाएगा। यहतदूना उन सब ने वो सब हिदायत पाते हैं या पाएंगे। तहतदी आप हिदायत पाते हैं या पाएंगे। तहतदूना आप सब हिदायत पाएंगे या पाते हैं या पाएंगे। अहतदी मैं हिदायत पाती हूँ। नहतदी हम सब हिदायत पाएंगे, पाती हूँ या पाएंगे। नहतदी हम सब हिदायत पाते हैं या पाएंगे। जी। फिर अमरी में इहतदी हिदायत पाओ। इहतदू आप सब हिदायत पाओ। अ, फिर इधर ला तहतदी जी। मत पाओ है ना बाजी। नहीं, जी। नहीं आप सब हिदायत, नहीं तुम हिदायत पाओ। ला जी। तहतदू नहीं आप सब हिदायत पाओ। जी। सही है ना बाजी? सही है। शायद मेरी आवाज नहीं आ बाजी आपकी आवाज नहीं आ रही है। हेलो। रही। जी। दूसरों को आ रही होगी ना। जी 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 बाजी, अभी आई। ओके। मुहतदी जी। मुहतदी वो जो हिदायत। हिदायत पाएगा। जी। जी, मुहतदा हिदायत पाने वाला ना बाजी, वो जो हम्म। हिदायत पाने वाला। इहतदा ये नहीं पता बाजी, कंफ्यूजिंग है ये थोड़ा। हिदायत पाना बस वहां पे एक्शन का नाम होता है। अब यानी कि पूरा काम क्या हो रहा था यहाँ पे, हिदायत पाना। जी, इब्तदा हिदायत हिदायत पाने पाना। वाला, जी। हिदायत पाना जी। इहतदत वो एक औरत हिदायत पाती है या पाएगी। हम्म। तहतदी हम्म। तहतदी भी आप हिदायत, ये नहीं पता बाजी, ये कंफ्यूजिंग। ता मुअन्नस के लिए ही होता है। जी मुजारे का सीगा है यहाँ पे। ये माजी का है, जैसे यहाँ पे फर्स्ट इब्तदा का इhtदत हो गया। ये मुजक्कर के लिए आएगा, ये मुअन्नस के लिए। तो ऐसे मुजारे का मुजक्कर क्या होगा, यहतदी, यानी कि वो मर्द हिदायत पाता है। तो अगर औरत के लिए है तो ता आ जाएगा, तहतदी, यानी कि वो औरत हिदायत पाती है। ओके। जी, मेरी वो आवाज आ औरत रही हिदायत। है? जी बाजी, जी बाजी, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। जी। इसके साथ ही मैं एक और टेबल, आप लोग इसको आपने देख लेना। इसका रूट वर्ड क्या है रोहित? हदिया। हाँ, यानी कि हा जी, दाल या जी। ह
दाल या। तो इसमें एक्स्ट्रा लेटर्स कौन से हैं? अलिफ और ता है बाजी। अलिफ और ता। तो ये जो है बाब, कौन सा बाब है? ये इफ्ताला का बाब है। ठीक है, इफ्ताला, यानी कि आप इसमें याद रखें कि अलिफ एक्स्ट्रा है और ता एक्स्ट्रा है, इफ्ताला। तो इसमें जब हमने मैं बेसिकली ग्रामर टेबल्स को आपको दो तरीके से क्लासिफाई करके बताती हूँ, कि एक जहाँ पे इंसान के अपने ऊपर, अपनी जात पर काम हो रहा होता है, और दूसरा होता है जहाँ पर दूसरे की तरफ काम का असर हो रहा होता है। अब जैसे इह्तदा में अपनी जात पर काम हुआ या दूसरे तक उसका काम का असर पहुंचा? रोहिन आप हैं? इह्तदा जब आपने कहा उसने हिदायत पाई, तो आप ये आंसर करें। रोहिन, मैंने जी जी तो बाजी। इह्तदा, इसने हिदायत पाई, तो ये अपनी जात पर काम हुआ या ये काम का असर दूसरों तक पहुंचा? उसने, उस आदमी ने हिदायत पाई बाजी। तो अपनी जात पर हुआ या दूसरे तक पहुंचा? अपनी जात पे हुआ बाजी। जी, इह्तदा, उसने हिदायत पाई, यानी कि उसी इंसान की अपनी जात पर काम हुआ। ठीक है, तो इसको आप याद जी रखें, इसमें क्या एक्स्ट्रा था? अलिफ था और ता था। ठीक है, तो बेसिकली इफ्ताला के टेबल पर है, लेकिन जस्ट एक हिंट के तौर पर आप याद रखें कि इसमें अलिफ और ता एक्स्ट्रा था। और बेसिकली मैं हमेशा हिंट देती हूँ कि ता जहाँ पे भी आता है, उस वक्त ज्यादातर जो है काम अपने ऊपर हो रहा होता है, अपनी जात पर हो रहा होता है। जैसे कि एक मैंने मिसाल दी थी, जकरा और तजक्करा। जकरा का मीनिंग बताएंगे आप मुझे? जी, जकरा मतलब आदमी, नहीं नहीं, मेल ना बाजी। नहीं नहीं, जकरा। जकरा मतलब जिक्र करना ना बाजी। जकरा माने जिक्र करना। तजक्करा, तजक्करा रिसेंटली हमने पढ़ा था, तजक्करा। जकरा जिक्र करना ना बाजी। जी, जकरा जिक्र करना। अम, तजक्करा, त, त, करना। आपने तज़किरा करना ना बाजी। तजक्करा नसीहत हासिल करना। तजक्करा नसीहत हासिल। नसीहत हासिल करना। तो जकरा में एक्चुअली ना जिक्र, एक्चुअली कोई टेबल ढूंढ रही हूँ, मुझे पेज नंबर यहाँ पे मिल नहीं रहा। अच्छा चले, हदा का बताएं आप, हदा का क्या मीनिंग निकलेगा? हाँ चलो। हदा हिदायत ना बाजी। हाँ, हदा का पूरा बताएं, हदा किस वजन पर रहेगा? बहुत बुरा है क्या? फ़अला ना बाजी। फाला मतलब क्या है? फाला। उसने, उसने हिदायत पाई। जी। फा, नहीं, नहीं नहीं, हदा में उसने हिदायत दी एक्चुअली। दी, दी जी, उसने हिदायत दी। हदा का ही टेबल ढूंढ रहे थे, लेकिन पता नहीं, मुझे मिल नहीं रहा यहाँ पे। पेज नंबर मेरे पास जो बुक है उसमें 33 पेज नंबर है, बट यहाँ पे मुझे नजर नहीं आ रहा है। अच्छा, बस इतना ही फर्क याद रखिए आप, हदा यानी कि उसने हिदायत दी। ठीक है, और इह्तदा जो जी आपने पढ़ा, हदा का भी रूट वर्ड वही है, हा दाल या। हदा। जी। तो हदा का भी रूट वर्ड क्या है? हा दाल या। हा दाया, हा दाल या ही है, लेकिन उसका मीनिंग क्या निकल आएगा? हदा यानी कि उसने हिदायत दी। तो यहाँ पर काम कहाँ पे हुआ? बाहर की तरफ हुआ। जी ठीक है, हदा, उसने जी जी। हिदायत दी। अब जैसे इह्तदा आया, इह्तदा का मतलब क्या निकल आया? उसने हिदायत पाई। नहीं, उसने हिदायत पाई। जैसे ता का जो क्या कहते हैं, एडिशन हुआ, तो वहां पे क्या हो गया? काम अपनी तरफ आ गया, उसने हिदायत पाई। तो इस तरीके से आपको थोड़ा याद रखना है। जैसे देखिए यहाँ पे नहा का रूट वर्ड क्या है? अमर। और नहीं, नहीं यहाँ पे तो नहीं पढ़ेंगे हम। नहीं का जी रूट वर्ड क्या है? नून हा या, नहीं, नहीं। हाँ,
اس کا مطلب کیا ہے؟ نہا یا نہیں، نیگیٹو باجی مطلب روکنا، نہیں، منع کرنا. روکنا بھی، یہاں پہ کیا کر رہے ہیں ہم؟ لا تکذبوا، مت جھوٹ بولو. جھوٹ جب بولو. میں کہہ رہی ہوں تو میں کیا جی کر رہی ہوں؟ سامنے والے کو منع کر رہی ہوں نا، کہ مت بولو، مت کھولو، مت مدد کرو، یا مت کھڑے ہو، یعنی کہ میں منع کر رہی ہوں یا روک رہی ہوں. ٹھیک ہے؟ یعنی کہ اب میرا جی کام کہاں پہ؟ باہر کی طرف جا رہا ہے، میں سامنے والے کو کمانڈ دے رہی ہوں. جب اسی میں تا کا ایڈیشن ہو گیا، تو جسٹ میں یہاں پہ ایک ورڈ آپ کو ایکسپلین کرنے کے لیے کوشش کر رہی تھی. تو یہاں پہ بھی دیکھیں، اس کا بھی روٹ ورڈ نون ہا یا نہا، نہیں سے ہی ہے، لیکن وہاں پہ وہ نہا جو ہے فعالہ کے وزن پر ہے. نون ہا یا جب میں کہوں گی تو فعالہ کے وزن پر. تو وہاں پہ کیا ہو رہا جی ہے؟ کام باہر کی طرف جا رہا ہے. نہا یعنی کہ روکنا، منع کرنا. لیکن جیسے ہی افتعالا کے وزن پر آیا، اس کو دیکھیں روٹ ورڈ یہاں پہ کیا ہو گیا؟ الف نون تا حیا، افتعالا. دیکھیں افتعالا، افتعالا کے باب پر جیسے ہی آیا، اہتدا میں جیسے اگزامپل آپ یاد رکھ سکتے ہیں، اہتدا اس نے ہدایت پائی، اپنی ذات پر ہوا. تو ایسے ہی جی انتہا یعنی کہ وہ رک گیا، یعنی کہ اس نے سامنے والے کو نہیں روکا، بلکہ وہ خود رک گیا، وہ باز آ گیا. ٹھیک ہے؟ تو اس جی طریقے سے آپ کو ورڈز جو ہیں کس بات سے آ رہے ہیں وہ تھوڑا آپ کو دیکھنا ہوگا، تو اس وجہ سے آپ کو میننگ نکالنے میں آسانی ہوگی کہ یہ کہاں پر جا رہا ہے، کس بات کی طرف جا رہا ہے. تو بیسیکلی جب آپ باب پڑھیں گے ڈفرینٹ اس میں، تو وہی آپ کو ایک آئیڈیا ملتا ہے کہ روٹ ورڈ تو وہی رہتا ہے، لیکن جو لیٹر کا وہاں پہ اضافہ ہوتا ہے اس سے اس کا دو ہی زیادہ تر مطلب نکل آتے ہیں. ایک یا تو اپنی ذات پر ہوتا ہے یا باہر کی طرف ہوتا ہے. اب دیکھیے ایک میں دوسرا ٹرائی کرتی ہوں. کوئی اور آپ میں سے ٹرائی کریں. جزاک اللہ خیر روحی. وہی کی باجی. ہاں چلیں، آپ نور جہان خان آپ کریں، ٹرائی کریں. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا، غفرہ کا میننگ بتائیں آپ مجھے. غفرہ، غفر، اس نے بخشش کی. جی، اس نے بخشش کی. یہاں پر کام کہاں پہ ہو رہا ہے؟ اپنی ذات پر یا باہر کی طرف؟ اپنی طرف اس نے بخشش کی. کی. ہاں نے دوسروں کی نا. ہاں باہر کی طرف ہو رہا جی جی، یعنی کہ اب جیسے اللہ نے میری بخشش کی، تب اللہ ہے. نے جی یعنی کہ اس کا وہ جو کام کا اثر ہے میرے تک آیا نا. تب اب جی اگرچہ میں بھی کسی کو معاف کر رہی ہوں تو وہ ایکشن کا اثر دوسروں کی طرف جا رہا ہے. تو فعلا کے وزن پر غفرا جب آیا تو ایکشن باہر کی طرف جا رہا تھا. اب اسی کو میں استغفرا. اب اس میں کیا ایک اوریجن کیا ہوا؟ الف سین تا، است. جی لیکن وہاں پہ زیادہ تر تا ہی ہائی لائٹ ہو رہا ہے، الف اور تا ہائی لائٹ ہو رہا ہے. تو اب استغفرا میں، استغفرا کا میننگ کیا ہے؟ بخشش مانگی. اس نے بخشش مانگی. جی، اس نے بخشش مانگی. اب یہ کہاں پہ ہو رہا ہے؟ میرے کام کا اثر دوسرے تک جا رہا ہے یا میرے اپنے اوپر ہے؟ اپنے اوپر ہے. استغفرا میں کیا ہو رہا ہے؟ میں اپنے لیے بخشش مانگ رہی ہوں. استغفرا اس نے بخشش مانگی، وہ اپنی ذات تک، اس کی ذات تک وہ کام کا اثر ہو رہا ہے. تو وہ بھی ایک میں جسٹ ایگزامپل دے رہی تھی کہ یوزلی جب تا دیکھیے نا تو ہر ہمیشہ تو نہیں، 100% گرامر جو ہے ہر چیز پر نہیں بیٹھتا. کہیں پر ایکسیپشنل کیسز رہتے ہیں، وہ کسی اور باب سے ریلیٹ ہو رہا ہوتا ہے. لیکن اب کے لیے اب تھوڑا 80% نیئرلی اٹ کین بی کہ کیا بولو اپنی ذات پر ہو رہا ہوگا. تو آپ اس طریقے سے ذہن میں رکھ کر سامنے جو ورڈ آئے اس کا میننگ آپ نکالنے کی کوشش کر سکتی ہیں. تو وہ تھوڑا گرامر میں نے آپ کو سمجھایا. آج آیتیں دیکھتے ہیں انشاءاللہ. جی، تو یہاں پہ بات ہو رہی تھی، پہلے انفاق کی بات ہوئی، پھر ربا کی بات آئی. اگرچہ انفاق کریں گے، ضرورت مندوں کو ہم دیکھیں گے تو ربا کی نوبت نہیں آئے گی یا ربا کی ضرورت ہی نہیں ہے. ربا کے بغیر جو ہے معاشرہ بہت خوشحال زندگی گزار سکتا ہے اور ہر کوئی خوش رہ سکتا ہے. یہ بات ہو رہی تھی. اور اس کے علاوہ ربا کی جو
असरात थे उसके बारे में एक अल्लाह ताला ने बताया कि जो रिबा लेता है उसकी हालत कैसी होगी क़यामत के दिन, जैसे कि शैतान ने उसको छूकर बावला कर दिया हो, यानी कि उस दिन क़यामत के दिन वो सीधा खड़ा भी नहीं हो सकता, अपने होशो हवास में भी नहीं रहेगा। एक वो बताया। अब अगली आयत में यहाँ पे यमहकुल्लाहुर रिबा। जी, कौन पढ़ेंगे? जी, फरहा पढ़ें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपी सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत क्या आपी? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं, आप सब खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह आपी। जी पढ़ो आपी। जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यमहकुल्लाहुर रिबा व युरबिस सदक़ात वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला कफ्फारिन असीम। जी तर्जुमा पढ़ो आपी। हम्म अल्लाह सूद को मिटाता है हम्म और खैरात को बढ़ाता है, और अल्लाह हर हर एक किसी ना किसी ना किसी वो ना हैंड रेजन आपी वो चुप नाशुक्र गुनहगार को पसंद नहीं करता। जी। यमहकुल्लाहुर रिबा। जी, जज़ाकल्लाह खैर फरहा। यमहक मिटाना, मिटाता है, कौन मिटाता है? यमहक सिंगुलर के लिए आ रहा है और यहीं पे फाइल भी हमें मिल रहा है, यानी कि अल्लाह मिटाता है रिबा को, यानी कि जाहिर नजर आ रहा है कि रिबा सूद लेने से माल बढ़ रहा है, लेकिन अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अल्लाह मिटाता है, सूद को मिटाता है। यानी कि जाहिरन कितना भी क्यों ना नजर आए, लेकिन हर चीज का देखिए एक फायदा होता है कि दौलत का आना इंसान के एक फलाह और खैर और बहबूदी के लिए होता है, लेकिन जाहिरन तो बहुत सारा पैसा आ रहा होगा, लेकिन उससे जो खुशियां मिलनी है, नसीब होनी है, वो चीज उसे नहीं मिल रही होगी। अब मिसाल के तौर पर देखें, एक मरीज है, वो बहुत सारी दवाइयां खाता नजर आ रहा है, लेकिन उससे उसे सेहत नहीं मिल रही है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ एक इंसान है जो सिर्फ बेसिक डाइट ले रहा है, बेसिक डाइट पर है, यानी कि नॉर्मल ग़िज़ा खाता है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उसकी सेहत बहुत अच्छी है। यानी कि ये हज़ारों रुपए डालकर मेडिकल चेकअप भी करवाता है और बहुत सारी दवाएँ भी खा रहा है, खाने का परहेज़ भी है, लेकिन फिर भी उसे वो सेहत नसीब नहीं, जो इस इंसान को ये सुकून से खाता भी है, सुकून से सोता भी है। तो अ, जस्ट एक बताना चाह रही हूँ कि ज़ाहिरन हम चीज़ों को देखकर जल्दी-जल्दी जज ना करें कि ये अल्लाह ताला की नेमतें हैं। और वही चीज माल हर एक के लिए नेमत होना जरूरी नहीं, तो हम जाहिरन देख रहे हैं कि वो बहुत बड़े घर में हैं, बहुत पैसा कमा रहे हैं, लेकिन हो सकता है कि उन्हें सेहत नसीब ना हो, उन्हें सुकून नसीब ना हो, उन्हें इत्मीनान ना हो, औलाद की खुशियां ना हो, शौहर बीवी के रिश्ते में एक सुकून और इत्मीनान ना हो, खुशियां ना हो, बहुत सारे मामलात हो सकते हैं। तो हमें जाहिर पे जज नहीं करना है कि अल्लाह ताला तो फरमाता है कि सूद मिटाता है, लेकिन फलां शख्स तो सूद लेता है, लेकिन उसका तो माल दिन ब दिन बढ़ रहा है, वो कितना मालदार हो रहा है। ज़ाहिरन सबको लग रहा होता है। आजकल तो न्यूज़ इतनी, यानी कि हमारे हाथ में जो फ़ोन आ गया है, तो न्यूज़ भी हर इधर-उधर की सारी खबरें तो हम तक पहुँच ही जाती हैं। तो कितने ही हम देखते हैं कि जो सेलिब्रिटीज़ होते हैं, जो हमें लगता है कि कितनी कम उम्र में उन्होंने नाम भी कमा लिया है, पैसा भी कमा लिया है, शोहरत भी कमा लिया है, लेकिन फिर वही शख्स को हम खुदकुशी करते हुए भी पाते हैं, खुदकुशी करते हुए भी सुनते हैं। क्यों? वही ना, जो उसकी ज़िंदगी में जो खुशियाँ, जो सुकून, उसे इत्मीनान हासिल होना था, उसके पास पैसा होने के बावजूद, खूबसूरती होने के बावजूद, शोहरत, यानी कि सब कुछ उसने उतनी कम उम्र में हासिल कर लिया, लेकिन फिर भी वो अपनी ज़िंदगी से खुश नहीं था। तो बिल्कुल ऐसे ही बात है कि ज़ाहिरन हमें देखकर ये नहीं कहना है कि सूद को मिटाता है, लेकिन सूद लेने वाला तो बहुत मालदार है। बल्कि अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? युरबिस सदक़ात, अल्लाह ताला सदक़े को बढ़ाता है। यानी कि जो जितना अल्लाह की राह में देगा, उसके लिए अल्लाह ताला बढ़ाता है, रिज़्क बढ़ाता है। और रिज़्क का मतलब ये नहीं कि सिर्फ़ खाना या पैसा, रिज़्क का मतलब होता है इंसान की ज़रूरत की हर चीज़। अब मिसाल के तौर पर देखें, कहीं सफर को निकले हैं 2 लोग। अब एक करोड़पति है और एक बहुत गरीब है।
अब जो करोड़पति है वो भी भूखा है, जो गरीब है वो भी भूखा है। अब करोड़ रुपए होने के बावजूद, वो इतना मालदार होने के बावजूद उसके सफर में शायद उसे जो एक रेस्टोरेंट, एक होटल या जहाँ पे खाना वो लेकर खा सकता था, वो उसे मिला ही ना हो। और एक जो गरीब था वो शायद अपने साथ में अपने घर से पकाया हुआ खाना लेकर गया हो। अब खाने का वक़्त हो गया है, वो तो भूखा रह गया, लेकिन ये खा लिया, इसने खा लिया। या फिर ऐसा भी होता है कि कई बार हम अपने से अरेंजमेंट नहीं करते, लेकिन जिस वक़्त जिस चीज़ की ज़रूरत होती है, अचानक से अल्लाह ताला उसके लिए दरवाज़े खोल देता है। अचानक से उस दिन वो चीज़ की जो है अरेंजमेंट हो जाती है। अम, तो ये बहुत अल्लाह ताला की तरफ से जो है रिज़्क, यानी कि उसकी तरफ से ये नेमतें होती हैं कि कई बार हम जो घर हैं उसमें भी हम देखते हैं कि एक घर है जो बहुत मालदार हैं, बहुत अच्छे लोग हैं, बहुत पैसा है, लड़की भी खूबसूरत है, रिश्ते भी एक से बढ़कर एक आ रहे हैं, लेकिन रिश्ता जुड़ नहीं रहा है। और वहीं किसी गरीब के घर में देख सकते हैं कि हम लड़की भी बहुत सीधी-सादी है, उम्र हुई, कहीं माँ वालिदैन ने अपनी तरफ से कोशिश भी शुरू नहीं की कि अचानक से कहीं से रिश्ता आ गया, रिश्ता हो गया, लोग भी बहुत अच्छे थे, शादी भी बहुत सुन्नत के तरीके से हो गई। यानी कि ये सब अल्लाह ताला की तरफ से नेमतें हैं। यानी कि इस वक़्त मैं बिल्कुल ये नहीं कह रही हूँ कि जो जिस लड़की का रिश्ता देर से होता है, अल्लाह उससे नाराज़ होता है, नहीं। बस एक मिसाल के तौर पर बता रही हूँ कि अल्लाह ताला जब किसी को कुछ देना चाहता है, तो बग़ैर असबाब के भी वो जो है पूरा इंतज़ाम कर देता है। और किसी के पास सारे असबाब होने के बावजूद ऐसे ही वो इंतज़ार में रहता है, जब तक कि अल्लाह का इज़्न ना हो, अल्लाह राज़ी ना हो। और हर एक के लिए अलग-अलग मौकों पर अल्लाह ताला अलग-अलग इम्तिहान से गुज़ारता है। ज़िंदगी है ही इम्तिहानों से गुज़रने के लिए। एक इम्तिहान से हम पास होते हैं, तो अल्लाह ताला फिर हमारे लिए किसी और इम्तिहान का वहाँ पे इंतज़ाम करता है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि हम दुनिया में बहुत ही अम, बग़ैर इम्तिहान के, बग़ैर मुश्किलात के ज़िंदगी गुज़ार रहे हों। एक इम्तिहान से पास होने के बाद अगला इम्तिहान और थोड़ा हार्ड रहेगा। बशर्ते कि हमने पहला इम्तिहान कामयाब कर चुके हों, यानी कि असल इम्तिहान हमारा ईमान का हो रहा होता है। अगरचे हम ईमान का दावा करते हैं, तो अल्लाह ताला हमारा जितना ईमान का लेवल है, उसके मुताबिक एक टेस्ट करेगा। अगर उसमें हम कामयाब होते हैं, तो अल्लाह ताला फिर हमारे लिए मौका देगा कि हम अपने उस ईमान के लेवल को और थोड़ा ऊपर करें। कुरान की तालीमात के ज़रिए, हदीस के ज़रिए, यानी कि हम एवरीडे हमें स्ट्रगल करना है कि हम अपने अखलाक में, अपने किरदार में, अपने ईमान में, अपनी इबादतों में कहीं न कहीं हम अपना लेवल ऊपर लेकर जाएँ। जब हम वो लेवल ऊपर जाएँगे, तब एक और इम्तिहान आएगा। लेकिन अगर हमारा उसी लेवल पर हम रह गए हैं, तो कोई इम्तिहान भी आना ज़रूरी नहीं। अब मिसाल के तौर पर बच्चे ने 10th पास करने के बाद अगर से वो 11th पढ़ेगा, तो वो 11th का एग्ज़ाम देगा ना। अब जो 11th पढ़ा ही नहीं, 10th के बाद वो घर में बैठ गया, तो अब उसके लिए नेक्स्ट कोई एग्ज़ाम नहीं है। 11th पढ़ने के बाद वो एग्ज़ाम फिर पास कर देगा, फिर 12th पढ़ेगा, तो फिर उसके लिए एग्ज़ाम आएगा। तो ऐसे जैसे-जैसे इंसान अल्लाह ताला के करीब होना चाहेगा, वो अपनी कोशिश में इस कोशिश में लगा रहेगा कि वो अपने ईमान के लेवल को और ऊपर लेकर जाए और ऊपर लेकर जाए और अल्लाह का मुक़र्रिब बंदा बने और महबूब बंदा बने, तो फिर अपनी उस कोशिश में जब उसे लग रहा है कि मैं अपने अल्लाह से थोड़ा करीब हो गया हूँ, थोड़ा बेहतर हो गया हूँ, तो अल्लाह ताला उसके उस वक़्त उसके लिए उसके मुताबिक एक इम्तिहान ज़रूर लेगा। तो जितने इम्तिहान हम देंगे, असल में हम अपने रैंक्स जो है बढ़ा रहे हैं। तो जब तकलीफ आए, और अल्लाह ताला ने आमना रसूल में बता दिया है कि जिसकी जितनी उसरत होती है उतना ही इम्तिहान भी लेता है। तो अगर किसी के ज़िंदगी में कभी कोई इम्तिहान आए, कोई आज़माइश आए, तो घबराना नहीं है, ये यकीन रखना है कि अल्लाह ताला उतनी ही आज़माइश लेगा जितनी की मेरी इस्तिताअत है। और जब मैं उस इम्तिहान में कामयाब हो जाऊँगा, तो अल्लाह ताला उस इम्तिहान से मुझे बाहर निकाल लेगा। यानी कि इंसान को हर हमेशा उसी हालत में नहीं रखेगा। तो बहुत पॉज़िटिव रहें, जब ख़ासकर ज़िंदगी में आप चैलेंजेस फ़ेस कर रहे हैं, उस वक़्त बहुत पॉज़िटिव रहें, बहुत डिटरमाइंड रहें कि सब कुछ ठीक है और अल्लाह ताला आपके लिए बस एक इम्तिहान का दौर चल रहा है, और इस वक़्त देख रहा है कि मैं जो अभी ईमान का दावा कर रही थी, जो मुझे लग रहा था कि मुझे अल्लाह पर बहुत भरोसा है और मुझे लग रहा था कि मैं सिवाय अल्लाह के और किसी के आगे मैं हाथ नहीं फैलाऊँगी, अब क्या मैं करूँगी, यही अल्लाह ताला देखना चाहता है।
تو اس وقت جو ہے بہت زیادہ ڈٹرمائنڈ رہیں اپنے نماز سے اور صبر سے، اللہ تعالیٰ کے پاس اپنے حاجتوں کو رکھیں، اپنے دل کی بات کو بتائیں، لوگوں کی طرف لپک لپک کرنا چاہیں، انہیں اپنی پریشانیاں نہ بتائیں، ان سے اپنی حاجتوں کو ان کے سامنے نہ رکھیں۔ تو واللہ لا یحب کل کفار نسیم، اور اللہ تعالیٰ نہیں پسند کرتا، لا یحب نہیں پسند کرتا، کل ہر یہ کفار نا شکرا۔ تو جیسے کہ کفر کا میں نے بیان کیا تھا کہ ہر ہمیشہ وہ الگ الگ میننگ دے گا آپ کو، یہاں پہ کفار یعنی کہ کفار میں بھی یہ سپرلیٹو ڈگری میں ہے۔ کفار یعنی کہ ناشکرا، بہت زیادہ ناشکرا، عظیم گنہگار۔ کیوں ناشکری کی بات آ گئی یہاں پہ کہ اللہ تعالیٰ نے جتنا دیا ہے اس سے بھی زیادہ جب انسان چاہتا ہے، اور کیسا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر کے چاہتا ہے، وہی انسان جو ہے ربا جیسے گناہ میں پڑتا ہے۔ اور ایک شکر گزار انسان کیسا ہے، جتنا اللہ تعالیٰ نے اسے دیا ہے اس میں وہ شکر گزار کرتے ہوئے بہت سکون سے، بہت اطمینان سے، اتنے میں ہی وہ بہت خوشحال زندگی گزار رہا ہوگا، بلکہ اپنے پاس جو کچھ ہے وہ دوسروں کو بھی دینا چاہے گا۔ ایک موقع ہوا تھا مجھے کہ ایک بار میں نے یہ بھی سنا تھا کہ سعودی عرب میں وہ بتا رہے تھے اپنا ایکسپیرینس سے کہ شیخ جو ہے کہ رمضان کے موقع پر جو دور دراز کے علاقے ہوتے ہیں جہاں پر غریب لوگ رہتے ہیں، وہاں پر یہ لوگ افطاری لے کر جاتے ہیں، اکثر جو ہوتے ہیں نا آرگنائزیشن جو غریبوں کو مدد کرنا چاہتے ہیں۔ تو ایک بار کا وہ واقعہ بیان کر رہے تھے کہ وہ وہاں پر گئے ہیں، افطاری کا وقت ہو گیا ہے، تو وہ افطاری کا کچھ جو لے کر گئے تھے پارسل وغیرہ وہ دینا چاہ رہے ہیں، تو ایک بوڑھی عورت کہہ رہی ہے کہ میں نے افطار کر لیا ہے، یا میرے پاس افطار کرنے کا سامان ہے، تم اس کو اور آگے لے کر جاؤ، ضرورت مندوں کو دے دو۔ یعنی کہ وہ خود بڑھیا کتنی ضرورت مند ہوگی کہ اس کے پاس اس وقت صرف شاید ہی افطاری کا تھوڑا سا انتظام ہے، اور شاید ہی اس کے پاس سحری کے لیے کچھ ہوگا، لیکن پھر بھی اس کے اندر اتنی خودداری ہے کہ وہ کیا کہہ رہی ہے کہ میرے پاس ہے افطاری کا، میرے پاس سامان ہے، تم اس کو دوسروں کو پہنچا دو۔ یعنی کہ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں کہ جو اتنے اللہ تعالیٰ پر توکل کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ دے گا تو وہ لیں گے، اللہ تعالیٰ کھلائے گا تو وہ کھائیں گے، وہ دوسروں کے پاس لینا انہیں پسند نہیں، یا پھر ہمیشہ ان کی نظر کسی اور حاجت مند کی طرف رہتی ہے کہ کم از کم میرے پاس اس وقت کا کھانا ہے، شاید اس انسان کے پاس افطاری کے لیے بھی کچھ نہ ہو، تو پہلے آپ اس کو اس تک پہنچا دیں۔ یعنی کہ اتنے زیادہ خیال کرنے والے بھی ہوتے ہیں، یہ ان کے اندر اصل میں کیا ہوتا ہے، جو اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں اس کی شکر گزاری بہت زیادہ ہوتی ہے، ان کے دل کے اندر وہ ایک سکینت ہوتی ہے۔ جو اصل مومن ہوتا ہے نا، اس کے دل پر بہت زیادہ سکینت طاری ہوتی ہے، ہر حال میں وہ خوش رہتا ہے، مطمئن رہتا ہے، شکر گزار رہتا ہے، نو کمپلینٹس، نو جلدی جلدی وہ جو حالات کو دیکھ کر چڑچڑے ہو جانا، شکایتیں کرنا، لوگوں سے حسد کرنا، یہ سب کیفیتوں سے بہت پاک ہوتا ہے مومن۔ تو ہمیں بھی دیکھنا چاہیے کہ ہمارے اندر اگر اس طرح کے معاملات ہیں، اس طرح کے اخلاق ہیں، تو یعنی کہ ہمارا ابھی بھی ایمان جو ہے کامل نہیں ہے۔ تو ہمیں اپنے ایمان کے لیول کو اونچا کرنا ہے، کہاں پہ کہ ہمیں جس حال میں اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے اس حال میں ہمیں بہت ہی زیادہ خوش اور اطمینان اور ہم مطمئن نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہمارا ایمان کا لیول ابھی بھی جو ہے بہت ہی نیچے لو ہے، تو ہمیں اس ایمان کے لیول کو اوپر لانے کی کوشش کرنی ہے۔ تو لیکن اللہ تعالیٰ کو بالکل ہی پسند نہیں ہے جو ناشکرا ہے، اور یہ بھی بات ہم جانتے ہیں نا کہ جو جتنا اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اتنا ہی زیادہ بڑھ چڑھ کر عطا فرماتا ہے۔ اور شکر گزاری صرف ظاہری نہیں ہونا چاہیے، الحمدللہ، لیکن دل رو رہا ہے، دل میں شکایتیں ہیں، دل تڑپ رہا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور دوسروں کو بھی دیکھ کر ہم جلدی جلدی اور زیادہ بے صبرے ناشکرے ہو جاتے ہیں دوسروں کے حالات کو۔ ایک مرتبہ جو اسرار احمد ہے نا، یعنی کہ کوئی بھی اسلامک اسکالر، جو بات ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، انہوں نے ایک بات کہی تھی کہ مجھے بہت زیادہ وہ صحیح لگی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے سب کو، یعنی کہ 100 روپیز ہیں مثال کے طور پر، 100 روپیز کو ہی اللہ تعالیٰ نے سب میں ایکولی بانٹا ہے، بس اتنا ہے کہ ریشو الگ ہو گیا، یعنی کہ کسی کو صحت زیادہ اچھی دے دی، کسی کو اولاد اچھی دے دی، کسی کو مال زیادہ دے دیا، کسی کو عقل زیادہ، کسی کو فہم زیادہ، کسی کو دین زیادہ، کسی کو، یعنی کہ اسی 100 روپیز کو ہی سب کو اللہ تعالیٰ نے ایکولی ڈسٹریبیوٹ کیا ہے، بس ریشو الگ الگ۔
تو جب کبھی ہم دیکھ رہے ہیں کسی اور کی طرف کی نعمتیں زیادہ ہیں اور ہمارا دل تنگ ہونے لگے، تو ضرور اس بات کا یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کسی اور چیز کو ہمیں زیادہ عطا فرمایا ہے، بس اسے دیکھنے کی اور شکر گزاری کی جو صفت ہونی ہے وہ اس کی ہمارے اندر کمی ہے۔ اگر ہم بیٹھ کر دیکھیں تو واقعی لوگوں کو چھوڑ دیں، ہمارے طرف خود جتنی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہیں، کبھی ہمیں لگتا ہے کہ ہم اس کے بھی اہل نہیں ہیں، جتنا ہم حق رکھتے تھے اس سے بھی کئی گنا بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا ہے۔ ورنہ جیسی ہماری عبادتیں ہیں، جتنی ہماری ناشکریاں ہیں، جتنی ہماری نافرمانیاں ہیں، جتنا ہم گناہ کرتے ہیں، اس کو رکھ کر اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو رکھ کر دیکھیں تو ہمیں یوں لگتا ہے کہ ہم تو اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت کا بھی ہم حقدار نہیں ہیں۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری نادانیوں کو، ناگناہوں کو، ہمارے برائیوں کو نظر انداز کر کے اپنے اوپر ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کو نازل فرماتا رہتا ہے۔ اگلی آیت اب میں سے کوئی پڑھے؟ جی انجم شبانہ آپ پڑھیں۔ باجی السلام علیکم، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ۔ اچھا، آپ کے دلی میں تو یہ آ گیا تھا ارتھکوئک، آپ نے بھی شاید فیل کیا کیا چیز؟ زلزلہ، جی ارتھکوئک؟ جی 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 آیا تھا نا پرسوں۔ جی وہ نسیمہ کے سٹیٹس پر میں پڑھ رہی تھی، نسیمہ وہاں پر بتا جی رہی میری، تھی کہ جھٹکے ہاں محسوس میری بھی ہوئے، بہو ہے، آواز بھی جی آئی نسیم شاید، میری ہاں بہو ہے، جی میری جی بہو جی ہے، مجھے پتا ہے۔ ہاں ماشاء جی بس اللہ کا شکر ہے، ہاں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، آپ سب لوگ خیریت و عافیت سے ہیں، بس اللہ تعالیٰ الحمدللہ الحمدللہ، آپ سب کی دعائیں ہیں۔ اسے کہہ رہی ہیں بہت اچھی لڑکی مل گئی مجھے ماشاء اللہ، الحمدللہ۔ الحمدللہ۔ جی آیت پڑھ لیں۔ باجی 277 پڑھنا ہے؟ جی ان الذین، جی جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاة وآتوا الزکاة لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون۔ ترجمہ پڑھوں باجی؟ جی پڑھ لیں۔ بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے اور نماز قائم کی اور زکوٰۃ ادا کی، ان کے لیے ان کا اجر ہے اور ان کے رب کے پاس، اور نہ ان پر کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ ٹھیک ہے باجی؟ جی جزاک اللہ خیر۔ وہی ہے۔ تو اس آیت کو مجھے لگتا ہے کہ کچھ ایکسپلینیشن کی ضرورت ہی نہیں ہے، الحمدللہ کئی بار یہ گزر چکی ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے بعد جو سود ہے اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ کیا تھی یہاں پہ امپورٹنٹ، زکوٰۃ کی بات تھی، یعنی کہ ایک کمپلیٹ کب ہوگا کہ ایمان لائیں، نیک عمل کریں، نماز بھی قائم کریں اور زکوٰۃ بھی ادا کریں۔ تو اگین جب زکوٰۃ دیں گے، یہ نہیں کہ پہلے تو انفاق ہے، آپ انفاق کریں، دل کھول کر رات دن آپ خرچ کریں اللہ کی راہ میں، اگرچہ وہ کریں گے تو بہت اچھا ہے، یا کم از کم زکوٰۃ کیا ہے، فرض ہے، کم از کم آپ زکوٰۃ ضرور ادا کریں، یعنی کہ ایک سال گزر جائیں تو اپنی جو دولت ہے اس کا جو ایک نصاب لیول ہے اس کے حساب سے اس میں سے کچھ صدقہ جو ہے ضرور نکال کر ضرورت مندوں تک، حاجت مندوں تک اس کو پہنچا دیں گے، تو انشاءاللہ یہ جو سود کا جو معاملات چل رہے ہیں اس سے ہمارا معاشرہ جو ہے محفوظ ہو جائے گا۔ تو ان کے لیے ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، نہ انہیں خوف ہوگا نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ جی بس ایک آیت پڑھ دیتی ہوں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، ڈرو اللہ سے، وذروا اور چھوڑ دو، ما بقیہ جو باقی ہے، من الربا ان کنتم مومنین، اگرچہ تم مومن ہو، یعنی کہ اب ایمان کا تم دعویٰ کر رہے ہو، واقعی ایمان والے ہو، تو جتنا بھی ربا باقی ہے اس کو تم چھوڑ دو، اللہ سے تم ڈرتے ہو تو اس کو چھوڑ دو۔ تو یہاں پہ رکھتے ہیں انشاءاللہ، جزاکم اللہ خیرا کثیرا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔